खतरा दुश्मनों से नहीं बल्कि आसपास के लोगों से होता है, क्योंकि नाव बाहर के पानी से नहीं अंदर के छेद के कारण डूबती है। कभी कभी अपने ही अपनों का ऐसा तमाशा बनाते हैं कि वो अपना कहलाने के लायक ही नहीं रहते। प्यार कभी भी किसी से भी हो सकता है, क्योंकि बुद्धि भ्रष्ट होने की कोई उम्र नहीं होती। हम जो हैं वो सिर्फ हम जान सकते हैं, लोग तो बस अंदाजा लगा सकते हैं। कोई नहीं मरता किसी के बगैर, हर किसी को जीने की नई वजह मिल ही जाती है। दुनिया का सबसे कीमती तोहफा अच्छा हमसफर होता है, जो कीमत से नहीं किस्मत से मिलता है। हम बदले नहीं हैं, बस दुनिया को समझ चुके हैं। अपना भी एक उसूल है, सवाल जिस भाषा में करोगे जवाब उसी भाषा में मिलेगा। मोहब्बत का मज़ा तो पागलपन में है, समझदारियों में तो इश्क घुटन बन जाता है। हम हैं जनाब, फिर आप कोई भी हो, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। जो हृदय से दिया जा सकता है वो हाथ से नहीं, जो मौन से कहा जा सकता है वो शब्दों से नहीं। दिखावे के शरीफ बनने की आदत नहीं है हमारी। शब्द अच्छा हो या बुरा खुले आम बोलते हैं। टूटा हुआ दिल और गिरते हुए आंसू की कदर रब के सिवा और कोई नहीं जानता। जिंदगी हमें सिखाती है कि अगर शांति चाहते हो तो दूसरों की शिकायत करने से बेहतर है आप खुद को बदल लो, क्योंकि पूरी दुनिया में कारपेट बिछाने से खुद के पैरों में चप्पल पहन लेना ज्यादा आसान होता है। सब कहते हैं कि दुनिया मतलबी है, लेकिन ये कोई नहीं कहता कि मैं भी मतलबी हूं। जीवन में कुछ लोग ऐसे भी मिल जाते हैं जो अनजाने होकर भी अपनों से बढ़कर स्नेह और सम्मान दे जाते हैं, और कुछ अपने होकर भी जिंदगी में धोखा दे जाते हैं। एक नया सबक सीखा है जिंदगी से, आप जितना किसी की कदर करोगे आप उतना ही परेशान रहोगे। जिंदगी ने एक बात सिखाई है, जो आपसे बात करना बंद कर देता है फिर वो दूसरों से आपके बारे में बात करने लगता है। खुलकर उड़ने का शौक हमें भी है जिंदगी में, मगर जिम्मेदारियों ने जकड़ के रखा है। उम्र चाहे कोई भी हो, जिंदगी रोज कोई ना कोई सबक जरूर सिखाती है। जब इंसान अकेले चलना सीख लेता है तो फिर कोई साथ हो या ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। किसी एक इंसान पर अंधा भरोसा करके देखो, फिर वही व्यक्ति सिखाएगा कि किसी पर अंधा भरोसा क्यों नहीं करना चाहिए। आपका परिवार कितना अमीर है ये मायने नहीं रखता, आपका परिवार कितना खुश है ये मायने रखता है। जीवन का वही रिश्ता सच्चा है जो आपकी पीठ पीछे भी आपको सम्मान दे। नसीब की बात है, कोई नफरत देकर भी प्यार पाता है और कोई बेपनाह मोहब्बत करके भी तन्हा रह जाता है। आसान नहीं उस शख्स को समझना जो जानता सब कुछ है लेकिन बोलता कुछ भी नहीं। जो लोग दर्द को समझते हैं वो लोग कभी भी दर्द की वजह नहीं बनते। उन सपनों का टूटना ही बेहतर है जिन्हें देखकर इंसान ही टूट जाए। किसी की उतनी ही कदर करो जितना वो आपकी करता है। बेहिसाब कदर आपका सुकून तबाह कर देगी। जब ज्यादा हंसने और बोलने वाला इंसान अगर चुप हो जाए तो समझ लीजिए कि वो अंदर से टूट चुका है। कितना यकीन करूं झूठे लोगों पर, इस दुनिया के लोगों ने अंदर से दिल ही निकाल दिया है। बड़ा आदमी वो है जो अपने पास बैठे इंसान को कभी छोटा महसूस ना होने दे। जीवन में उन सपनों का कोई महत्व नहीं जिन्हें पूरा करने के लिए अपनों से ही छल करना पड़े। सबको दिलासा देने वाले लोग अपने दुखों में हमेशा अकेले हो जाते हैं। एक दूसरे के लिए जीना ही जिंदगी है, इसलिए वक्त उन्हें दो जो तुम्हें दिल से चाहते हैं। सस्ती चीजें और घटिया लोग शुरू में हमेशा अच्छे लगते हैं। हम किसी के लिए इतना जरूरी नहीं होते जितना हम खुद को समझ लेते हैं। आज के जमाने में खुश वही है जो दूसरों से नहीं खुद से मतलब रखता है। जिंदगी ने एक बात सिखाई है, दोस्ती करो या प्यार करो लेकिन उम्मीद किसी से मत करना। मुकम्मल कहाँ हुई किसी की जिंदगी, आदमी कुछ खोता ही रहा
کچھ پانے کے لیے۔ جنہیں پتا ہے کہ اکیلاپن کیا ہوتا ہے، وہ لوگ ہمیشہ دوسروں کے لیے حاضر رہتے ہیں۔ سب کی اصلیت سے واقف ہیں ہم، خاموش ضرور ہیں لیکن اندھے نہیں ہیں۔ اکثر انہی لوگوں کے دل ٹوٹتے ہیں جو ہمیشہ دوسروں کا دل رکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ بات تھوڑی کڑوی ہے لیکن سچی ہے۔ اس دنیا میں جو درد چھپانا سیکھ گیا وہ سچ میں جینا سیکھ گیا۔ جن کا دل بڑا ہوتا ہے نا، ان کو درد بھی بڑے ہی ملتے ہیں۔ وقت اگر ایک سا رہتا تو پھر اپنوں کی پہچان کیسے ہوتی؟ کچھ تو ہمارے اتنے شبھ چنتک ہوتے ہیں کہ ہمارا شبھ ہوتا ہوا دیکھتے چنتا کرنے لگتے ہیں۔ زندگی میں کچھ اچھے دوستوں کا ہونا بھی ضروری ہے، کیونکہ ہر وقت محبت ساتھ نہیں دیتی۔ بھول ہونا پرکرتی ہے، مان لینا سنسکرتی ہے، اور اسے سدھار لینا پرگتی ہے۔ ہم خاموش تب ہوتے ہیں جب ہمارے اندر بہت شور ہوتا ہے۔ کچھ درد زندگی میں ایسے ملے جنہوں نے جان بھی لے لی اور زندہ بھی چھوڑ دیا۔ ہیرا بنایا ہے ایشور نے ہر کسی کو، پر چمکتا وہی ہے جو تراشنے کی حد سے گزرتا ہے۔ کبھی پرستتھیوں کے ہاتھ کی کٹ پتلی نہ بنے، کیونکہ آپ اپنے حالات بدلنے کا دم رکھتے ہو۔ ہم سفر چاہے غریب ہو پر اچھا ہونا چاہیے، کیونکہ غریبی تو کاٹی جا سکتی ہے، پر کسی برے انسان کے ساتھ زندگی کاٹنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ کبھی چٹھی، کبھی راکھی، کبھی منی آرڈر آتے تھے۔ وہ دن کچھ اور تھے جب ڈاکیے بھی خوشیاں لاتے تھے۔ سمندر جیسی ہے اپنی پہچان، اوپر سے خاموش مگر اندر سے طوفان۔ ضروری نہیں کہ سارے سبق کتابوں سے ہی سیکھے، کچھ سبق زندگی اور رشتے سکھا دیتے ہیں۔ ہر انسان میں کوئی نہ کوئی پرتبھا ضرور ہوتی ہے، لیکن لوگ اسے دوسرے جیسا بننے میں نشٹ کر دیتے ہیں۔ سوچ اگر خوبصورت ہو تو سب کچھ اچھا نظر آتا ہے۔ اپنے آج کو یہ سوچ کر برباد مت کرو کہ میرے پاس بہت سارے کل ہیں۔ کسی صحیح انسان کے ساتھ اتنا غلط مت کرنا کہ اس کے ساتھ کیے گئے دھوکے کا پچھتاوا آپ کو ساری زندگی کرنا پڑے۔ جس میں نقصان سہنے کی طاقت ہو وہی منافع کما سکتا ہے، پھر چاہے وہ کاروبار ہو یا رشتے ہوں۔ دنیا میں چاہے 1000 رشتے بناؤ، لیکن ایک رشتہ ایسا ضرور بناؤ کہ جب وہ ہزاروں تمہارے خلاف ہو جائیں لیکن وہ ایک ہمیشہ تمہارے ساتھ کھڑا رہے۔ پریم اگر سچا ہوگا تو وہ آپ کی پریکشا نہیں پرتیکشا کرے گا۔ کتنے عجیب لوگ ہیں، بات کو پکڑ کر انسان کو چھوڑ دیتے ہیں۔ کسی کی زندگی میں اگر آپ کو بار بار ذلیل کیا جاتا ہے تو اس کی زندگی سے آپ ایسے نکل جاؤ جیسے کبھی تھے ہی نہیں۔ غصہ بھی انہی پر کرو جس پر آپ کو یقین ہو کہ وہ تمہیں منا لے گا۔ رونے سے درد ختم نہیں ہوتا، لیکن دل کو سکون ضرور ملتا ہے۔ رشتے نبھانے کے لیے خوبصورت نہیں بلکہ سمجھدار ساتھی کی ضرورت ہوتی ہے۔ اہنکار بھی آوشک ہے جب باتیں ادھیکار، چرتر اور سمان کی ہوں۔ زندگی میں پیسے اور پاور کو نہیں بلکہ سوبھاؤ اور سمبندوں کو اہمیت دینی چاہیے۔ زندگی کو بہتر بنانے کے لیے میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے یہ سوچنے کے بجائے میں کیا کر رہا ہوں یہ سوچنا شروع کر دیجئے۔ ایک تیرا ہی پیار سچا ہے ماں، اوروں کی تو شرطیں ہی بہت ہیں۔ جب زندگی کی گاڑی صحیح پٹری پر ہوتی ہے تو سب ساتھ چلتے ہیں، لیکن جب ذرا سا راستہ خراب ہوتا ہے تو کوئی ساتھ نہیں دیتا۔ چاہنے والے تمہیں ہزاروں ملیں گے، لیکن پرواہ کرنے والا ہر کوئی نہیں ہوتا۔ اب مجھے راس آ گیا ہے اکیلاپن، اب آپ اپنے وقت کا اچار ڈال لیجئے۔ دوستی کے بعد محبت تو ہو سکتی ہے، لیکن محبت کے بعد دوستی کبھی نہیں ہو سکتی، کیونکہ دوا مرنے سے پہلے کام آتی ہے، مرنے کے بعد نہیں۔ شطرنج میں وزیر اور زندگی میں ضمیر اگر مر جائے تو سمجھو کھیل ہی ختم۔ اڑان تو بھرنا ہے، چاہے جتنی بار گرنا پڑے۔ سپنوں کو پورا کرنا ہے، چاہے خود سے ہی کیوں نہ لڑنا پڑے۔